बदलते मौसम के साथ घर को भी थोड़ा सा मौसम के लिहाज से बदलना पड़ता है। खासकर जब गर्मी का मौसम आता है तो हर कोई चाहता है कि गर्मी में भी उसका घर फ्रेश, कूल और परफेक्ट लगे। तो कुछ ऐसी आदतें और टिप्स जिनसे आप अपने घर को पुरसुकून, फ्रेश और आरामदेह बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो जनाब गर्मी आ गई है। खैर मौसम ने तो हर हाल में जो है ना बदलना ही होता है, कभी सर्दी कभी गर्मी। लेकिन जब गर्मी आती है ना तो हर कोई चाहता है कि उसका घर ठंडा, फ्रेश और पुरसुकून रहे। तो उसके लिए कुछ ऐसी टिप्स और आदतें हैं जिनसे आप अपने घर को पुरसुकून, हवादार और ठंडा ठार रख सकते हैं। तो उसके लिए ना सबसे पहले मैं हमेशा कहती हूँ कि घर में जितनी भी जगह है ना आपके पास, 1 2 3 पौधे जितने भी आप ज़रूर रखें, क्योंकि हरियाली को देख के ना गर्मी बहुत ज़्यादा जो है ना कम लगने लग जाती है और उसकी शिद्दत भी जो है ना वो कम लगती है। जितनी आप हरियाली को देखते हैं, आप ग्रीनरी को देखते हैं ना, बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है आँखों को भी, और आपका जो है ना मूड भी चेंज हो जाता है। तो मैं भी गई थी नर्सरी में, कुछ 1 2 प्लांट्स मैंने लेने थे, लेकिन खैर वो तो मुझे मिले नहीं। तो कुछ ना मैंने बर्तन ले लिए ये वाले। अच्छा, परिंदों को ना मैं हमेशा, आपने देखा होगा मेरे पुराने व्लॉग्स में भी, कि मुझे बहुत शौक़ है परिंदों को पानी और दाना वगैरह डालने का ना। जब वो खाते हैं ना, एक तो मुझे सुकून बड़ा मिलता है, और दूसरा ये कि गर्मी में ना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है उनके लिए पानी रखना, खाना भी रखना और पानी भी रखना। क्योंकि ज़ाहिर है इंसानों को इतनी गर्मी लग रही होती है और परिंदे बेचारे तो वैसे इधर उधर फिर रहे होते हैं पानी के लिए। तो उनके लिए दाना पानी जो है ना वो अपनी छतों पे, बालकनी में, जहाँ भी ना ज़रूर रखा करें। और 2 मैं ग्लास लेके आई थी मिट्टी के, और उसके साथ उस दिन जब मैं डॉलर शॉप पे गई थी तो मैं 1 छुरी ये वाली और 2 कप, और उसके बाद मेरी बेटी ने ना कुछ आर्टिफिशियल नेल्स लिए थे। अच्छा जी, उसके बाद ना घरों में आप जब पर्दे लगा लेते हैं ना, जब सर्दियाँ आती हैं तो मोटे मोटे, लेकिन जब गर्मी आती है ना तो वही मोटे पर्दे जो है ना इतने ज़्यादा, मतलब कि देखने में ही गर्मी लगती है उनको देख के ही, मोटे मोटे पर्दों को। तो हमेशा जो है ना जब गर्मी आती है ना तो पर्दे चेंज कर दिया करें। कुछ हल्के पर्दे अगर आपके पास हों, जैसे नेट वगैरह के हों, तो बहुत ज़्यादा जो है ना एक तो देखने में गर्मी में अच्छे लगते हैं, और दूसरा ये है कि उनसे हवा वगैरह भी जो है ना वो आती रहती है। तो मेरा भी जो बाहर वाला डोर है ना, वहाँ पे मैंने सर्दियों में गर्म पर्दा लगा दिया था, लेकिन अब क्योंकि गर्मी आ गई है तो मैंने उसको हटाना है, और ये वाले पर्दे मैंने निकाल लिए। इनको मैंने वॉश करके ही रखा हुआ था, तो बस अब ये मैंने निकाल लिए और ये वाले मैं लगा दूँगी। और यहाँ पे ना मैं हमेशा ही परिंदों के लिए ना दाना और पानी रखती हूँ। तो जब भी मैं यहाँ पे एक मैंने बोर्ड सा रखा हुआ तो उस पर रखती थी, और इतनी बार जब से इस घर में आया ना तकरीबन 3 4 बार मैं बर्तन ला चुकी हूँ, और बिल्ली यहाँ से गुजरती थी ना तो हमेशा ही तोड़ देती थी। तो अब ये मेरे पास एक स्टूल आया था, तो मैंने इसके ऊपर ना एक इस तरह शीट बिछा दी है, और उसके ऊपर मैंने पानी और दाना जो है ना वो रख दिया है, ताकि परिंदे जो है ना आराम से बैठ के खा सकें। और जब मैं सुबह सुबह डालती हूँ ना परिंदों को दाना और पानी, और वो आते हैं, खाते हैं और पानी पीते हैं, तो यकीन माने मेरे दिल को ना इतना सुकून मिलता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। क्योंकि मुझे ना शुरू से ही बहुत शौक़ है कि मैं जो है ना परिंदों के लिए पानी रखूँ और दाना रखूँ और वो खाएँ। क्योंकि परिंदे जो है ना, ज़ाहिर है वो जब पीते होंगे, खाते होंगे, तो आपको दुआएं भी ज़रूर देते होंगे, और गर्मी के मौसम में ना ये वाला काम आप ज़रूर किया करें। अच्छा जी, थोड़े बहुत मैंने काम किए, उसके बाद मेरा बेटा जो है ना वो हलीम और नान ले आया था। कह रहा था कि आज मामा आप नाश्ता घर में कुछ मत बनाओ। तो उसको हलीम जो है ना बहुत ज़्यादा पसंद है, और मुझे भी जो है ना अच्छी लगती है। तो खैर वो ले आया था, और उसके ऊपर मैंने हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना, जो भी साथ मसाला वगैरह मिलता है वो मैंने अच्छे से डाल दिया था, और साथ नान थे, और मैंने चाय बना ली थी, और नाश्ता जो है ना वो हमने कर लिया था। गर्मी का मौसम होना तो कुछ आपको बना बनाया मिल जाए ना तो बड़ा सुकून मिलता है, और कभी कभी कर भी लेना चाहिए। रोज़ रोज़ जो है ना घर का तो हम खाते ही रहते हैं नाश्ता वगैरह, अगर बाहर से कोई आपको ला के दे देता है ना, आपका एहसास करता है, तो वो खुशी ही अलग होती है। खैर मेरे बेटे ने मुझे नाश्ता करवाया, उसके बाद मैं दोबारा से काम में लग गई। और ये जो पर्दे हैं ना, ये मैंने रखे तो वॉश कर रखे थे अच्छे से, लेकिन अब इनको जो है ना मैं प्रेस कर लूँगी। प्रेस करने के बाद फिर मैं इनको लगा दूँगी इस तरह। सामने जो है ना पहले मैंने मोटा पर्दा लगाया हुआ था, तो अब मैं उतार दूँगी। जब सर्दी आती है ना तो हम यही कोशिश करते हैं हम कि हर तरफ से ना, मतलब कि ढक दें, कहीं से भी कोई ठंडी हवा जो है ना वो ना आए। लेकिन गर्मी के मौसम में ना बिल्कुल उल्टा हो जाता है, और हम चाहते हैं कि कहीं ना कहीं से जो है ना ठंडी हवा बस घर में आ जाए। तो उसके लिए आप भी ऐसे ही करें। अगर आपके इस तरह की कोई बरामदा है, कोई इस तरह का बाहर वाला कोई डोर है, तो उस पे ना आप जाली के या इस तरह के कुछ पर्दे लेके वो लगा लें। एक तो देखने में भी अच्छे लगते हैं, गर्मी भी कम लगती है, और दूसरा ये है कि ये जब उड़ते हैं ना, हल्की हल्की हवा चलती है तो इतने प्यारे लगते हैं, और ठंडी ठंडी हवा भी जो है ना वो आपको मिलती रहती है। और गर्मी में ना कोशिश किया करें कि
کہ جو باہر کے کام ہے صحن وغیرہ اگر آپ کا ہے تو وہاں کے کام نہ صبح صبح ہی نپٹا لیا کریں، کیونکہ بعد میں پھر دھوپ آ جاتی ہے اور باہر کے کام کرنا نا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور کچن کا کام جو ہوتا ہے جیسے سالن وغیرہ بنانا، یہ آپ صبح صبح ہی بنا لیا کریں، کیونکہ صبح صبح جو ہے نا دھوپ کم ہوتی ہے، مطلب کہ گرمی کی شدت بھی کم ہوتی ہے اور کچن میں نا کام آسانی سے ہو جاتا ہے۔ لیکن جیسے جیسے ہی دوپہر بڑھتی جاتی ہے اور گرمی بڑھتی جاتی ہے نا تو کچن میں بھی بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے نا کوشش کیا کریں کہ ایک دن پہلے سبزی منگوا کے نا رکھ لیا کریں، تاکہ پھر آپ کو صبح صبح جو ہے نا یہ ٹینشن نہ ہو کہ پکانا کیا ہے، اور سوچنے میں بھی ٹائم لگائیں اور پھر پکانے میں بھی ظاہر ہے ٹائم لگتا ہے۔ تو میں نے بھی جو ہے نا منگوا لی تھی سبزیاں کچھ اپنے ہسبینڈ سے، تو بھنڈی رکھی ہوئی تھی، میں نے آج جلدی سے نا ان کو پہلے اس کو واش کیا، اس کو باہر رکھا، پھر اس کو میں نے پنکھے میں رکھ دیا اور اس کو کاٹ لیا میں نے۔ اس کے بعد جب بھی آپ دودھ ابالیں نا تو ابالنے کے بعد جیسے ہی وہ ہلکا سا ٹھنڈا ہو تو فوراً سے کسی برتن میں ڈال کے نا آپ فریج میں رکھ دیں، اس سے یہ ہوگا کہ دودھ خراب نہیں ہوتا۔ اور اگر آپ بالائی جب اتارتے ہیں تو جو اس طرح کا چاولوں والا چمچ ہوتا ہے نا، اسے آپ آرام سے بالائی جو ہے نا اس کی آپ اتار سکتے ہیں، یہ بڑا اچھا طریقہ ہے۔ اور دودھ بھی نا ہمیشہ اگر آپ نے پتیلی بھی خالی کرنی ہے نا تو ہمیشہ آپ کسی سلور کے برتن میں یا اسٹیل کے برتن میں آپ فریج میں رکھیں۔ جب آپ پلاسٹک کی کسی جگ وغیرہ میں رکھتے ہیں نا تو دودھ جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں نے آج کولر نکال لیا تھا، کیونکہ ہمارا ڈسپینسر جو ہے نا وہ خراب ہے، تو ابھی اس کا کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو ٹھیک کروانا ہے یا کیا کرنا ہے۔ لیکن ابھی فی الحال جو ہے نا پانی ٹھنڈا جو ہے وہ بچے پینے لگ گئے ہیں، کیونکہ بہت دیر سے نا میں نے روکا ہوا تھا اور میری کوشش تھی کہ جتنا زیادہ ہو سکتا ہے بچ جائیں یہ ٹھنڈے پانی سے، لیکن اب ظاہر ہے گرمی زیادہ ہو گئی ہے تو اب تو پانی جو ہے نا وہ ٹھنڈا چاہیے ہی چاہیے ہوتا ہے۔ تو کولر خیر میں نے اچھے سے واش کر کے رکھا ہوا تھا، لیکن پھر بھی ظاہر ہے کافی مطلب کہ مہینوں سے یہ بند پڑا تھا، تو اس کو میں واش کروں گی۔ اور اس میں نے تھوڑی سی پھٹکڑی اور میٹھا سوڈا ڈال دیا تھا، اس سے نا کولر بالکل صاف ستھرا نیٹ کلین ہو جاتا ہے۔ ویسے بھی جب آپ یوز بھی کرتے ہیں نا تو ہر 2 3 4 دن بعد نا اس میں اس طرح پھٹکڑی اور جو میٹھا سوڈا ہوتا ہے نا وہ ڈال کے اگر آپ اس کو واش کرتے ہیں نا تو ایک تو اسمیل نکل جاتی ہے اور دوسرا جو بھی نشان اندر بن جاتے ہیں نا وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ تو بس اگر آپ کے پاس فریج وغیرہ ہے اور آپ نے بوٹلز بھر کے رکھنی ہوتی ہیں وہ بھی صحیح ہے، لیکن ایک کولر بھی جو ہے نا وہ بھی بھر کے رکھ لیا کرے، کیونکہ بار بار جب ہم فریج گرمیوں میں کھولتے ہیں نا تو اس سے بھی جو ہے نا کولنگ پہ بہت زیادہ فرق پڑتا ہے اور چیزیں جو ہے نا وہ خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اور زیادہ تر ہم گرمیوں میں نا فریج کھولتے ہی پانی کے لیے ہیں بار بار، تو اس کے لیے آپ ایک کولر صبح صبح جب اٹھیں تو اس میں برف ڈال کے اور پانی بنا کے کولر میں رکھ لیا کرے، تاکہ بچے اور گھر والے جو بھی جتنے بھی ہیں سارے اسی کولر سے جو ہے نا پانی پیتے رہیں اور فریج جو ہے نا وہ کم سے کم کھلے۔ اور برف ڈالنے کے بعد نا فوراً سے آپ نے جو بھی اس کے جو کولے وغیرہ برف والے ہوتے ہیں نا ان کو فوراً سے بھر کے نا دوبارہ سے رکھ دیں، تاکہ دوبارہ سے جو ہے نا برف بن جائے، کیونکہ گرمیوں میں نا لائٹ کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، کبھی آتی ہے کبھی چلی جاتی ہے، تو برف جو ہے نا وہ ضروری ہوتی ہے۔ کوئی مہمان بھی آ جاتا ہے تو کولڈ ڈرنکس وغیرہ یا کوئی شربت کوئی بھی چیز بنا کے دینی ہوتی ہے نا تو برف جو ہے نا وہ بھی لازمی چاہیے ہوتی ہے، یا پھر کوئی مانگ بھی لیتا ہے کوئی آپ کے پڑوس سے یا کوئی بھی مطلب برف اکثر ایسے ہوتا ہے کہ کسی کے گھر میں فریج نہیں ہوتی تو برف جو ہے نا وہ ضرور رکھا کریں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ 2 سوٹ تھے، یہ میری سسٹر نے اپنے لیے تھے، تو اس نے میرے لیے اور ایک میری بیٹی کے لیے بھی لے لیا تھا یہ سوٹ۔ تو خیر آج میں نے ان کو نکالا ہے، میں نے کہا گرمی آ گئی اور گرمیوں میں لون کے آپ کو پتہ ہے جتنے مرضی کپڑے ہونا وہ کم ہوتے ہیں، تو بس ان کو میں نے نکالا اور اب ان کو میں شرنک کروں گی اور اس کے بعد جو ہے نا پھر میں ان کو سلنے کے لیے دوں گی۔ جب بھی آپ کپڑے شرنک کریں نا تو اس میں 1 چمچ جو ہے نا نمک ضرور ڈال دیا کریں۔ نمک ڈالنے سے نا ایک تو کپڑوں کے کلر جو ہے نا وہ پکے رہیں گے اور اس کے بعد زیادہ کلر جو ہے نا وہ اترتا بھی نہیں ہے۔ تو میں نے بھی 1 چمچ نمک ڈال دیا تھا، اور لون کے جو کپڑے ہوتے ہیں نا بس ان کو 5 6 7 منٹ کافی ہوتے ہیں، ان کو بھگو کے رکھ دیا کریں، اور اس کے بعد نا ان کو زیادہ آپ نے نچوڑنا نہیں ہے۔ زیادہ جب آپ نچوڑ لیتے ہیں نا بہت زیادہ مطلب کہ زور سے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ کپڑا جو ہے نا اس کی جو جیسے ترچھا ہو جاتا ہے، کاٹنے میں بھی مسئلہ ہوتا ہے، اور کپڑے میں بھی جو ہے نا جس کو کہتے ہیں نا کان سی وہ آ جاتی ہے۔ تو اس کے لیے کپڑوں کو آپ نے بہت زیادہ مطلب کہ سخت ہاتھوں سے نہیں نچوڑنا، بس ان کو ہلکے ہلکے ہاتھوں سے نچوڑ کے اور آپ نے ڈال دینا۔ اور کبھی بھی آپ چاہے کپڑے ویسے واش کریں یا پھر شرنک کر کے ڈالیں، جیسے بھی گرمیوں میں نا دھوپ میں نہیں ڈالنے، آپ نے اپنے سائے میں ڈالنے ہیں، اور ہلکی سی دھوپ ہو تو خیر ہے، ورنہ تیز دھوپ میں آپ نے بالکل کپڑے جو ہے نا وہ نہیں سکھانے، اس سے جو ہے نا کپڑوں کے کلر بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ کھانا بن گیا تھا بھنڈی، اور اب کھائیں گے کھانا۔ اور آپ کے ساتھ ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیا کریں، اور نیو ہے میرا چینل پسند ہے تو سبسکرائب کر کے جائیے گا، ورنہ لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔